ऐसी हरकत की तो मैं इंडिया को पुकारूंगा कि आपसे वो अच्छे हैं कि वो कम अज कम ये काम तो नहीं करते जो आपने किया है यहाँ पे। तो मैं इसकी परजोर मज़ामत करता हूँ और वार्निंग भी देता हूँ कि ये आज़ाद कश्मीर के लोग हैं, आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन है, इसको पुरअमन रहने दें, इसमें कोई ऐसी शरारतबाजी ना। इसी पर बात करेंगे। वफाकी वज़ीर अली अमीन गंडापुर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अली अमीन गंडापुर साहब, आपने भी यकीनन सुना होगा, इस्माइल गुजर साहब हैं, मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार हैं, कहते हैं मैं इंडिया को पुकारूंगा अगर यहाँ हालात ख़राब हुए या इलेक्शन जो है वो ठीक ना हुए। क्या कहेंगे इस पर आप? ये किस किस्म की ज़बान है, किस किस्म का माइंड सेट है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने पहले दिन से ही कहा था कि ये लोग जो है वो इंडिया की ज़बान बोल रहे हैं और ये इंडिया के एजेंडे पे काम कर रहे हैं, और ये भी कहा था कि ये लोग हार चुके हैं इंशाल्लाह और ये धांधली के रोने रोएंगे। सुबह सवेरे पोलिंग स्टार्ट होने से पीपल्स पार्टी और नून लीग धांधली का रोना रो रही है, जबकि इलेक्शन कमीशन इनका है, वज़ीर आज़म इनका बैठा हुआ है, अमला इनके नीचे है, DRO सारे इन्होंने लगाए हैं। हमारे अब तक 2 हमारे कारकुन शहीद हो चुके हैं, जिसमें से एक कारकुन इनके पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार चौधरी यासीन के बेटे ने खुद फायर करके उसको शहीद किया है। बाकी हमारे 15 कारकुन गोले में जख्मी हैं इस वक्त। ये जो लोग हैं इस तरह के, ये इनके उम्मीदवार, ये अक्कासी करते हैं अपनी इन गद्दार लीडरों की सोच का। ये खुद भी गद्दार हैं, इनके उम्मीदवार भी गद्दार हैं। मैं मजम्मत करता हूँ इस बात की, और ये अक्कासी करता है इनके अंदर की सोच का कि ये पाकिस्तान की जिनकी मोहब्बत है और इनकी मोदी की यारी पूरी कश्मीर की अवाम जान चुकी है, और आज इंशाल्लाह इनको शिकस्त के देकर वो बताएंगे कि मोदी की यारों का क्या हाल करते हैं वो इंशाल्लाह। तो अली अमीन साहब, क्यों उकसाया जा रहा है मरियम नवाज की जानिब से रहनुमाओं को, कारकुनान को? एक जानिब वो कहती हैं कि मैं सफ़ीर की बेटी हूँ, दूसरी जानिब उनके ही वालिद लंदन में बैठ के मुलाकातें भी करते हैं, और अब ऐसे बयानात जो कि उनके कारकुनान और रहनुमा भी कह रहे हैं कि मैं भारत को पुकारूंगा, आप लोगों से तो वही अच्छे हैं। ऐसे उकसाने का मकसद क्या है? क्या शिकस्त का खौफ है? बिल्कुल शिकस्त का खौफ भी है, और इनकी मोदी के साथ यारी जो है वो का पोल भी खुल रहा है। आप चेक करें कि मरियम नवाज ने पूरी कैंपेन के अंदर भारत के खिलाफ और मोदी के खिलाफ एक बात नहीं की, जबकि जो जुल्म मकबूजा कश्मीर की अवाम के साथ किया जा रहा है और इस तरीके से मोदी मुसलमानों का कत्लेआम वहाँ पे कर रहा है, कश्मीरियों का कत्लेआम कर रहा है वहाँ पर, उसके बाद उसके बारे में बात ना करना, वो भी कश्मीर के इलेक्शन कैंपेन में, ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है इनके ऊपर। इनकी पहले दिन से यही पॉलिसी है, इन्होंने इलेक्शन को सबोटाज करना था। तमाम रिपोर्ट इस बारे में आ चुकी हैं, मैं बार बार इस चीज को आइडेंटिफाई कर चुका हूँ, बार बार कह चुका हूँ, और सबूत आपके सामने है कि वही काम ही कर रहे हैं आज। तो अली साहब, ये तो गैलेप सर्वे को भी नहीं मान रहे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ये कहती है कि ये धोखा है, गैलेप सर्वे सारा झूठ है। जब इनके हक में आता है तो फिर वो ठीक होता है, मुस्तनद होता है, जब इनके खिलाफ आ जाए तो ये उसको नहीं मानते। अब मेरे पास तो इनके दिमाग को ठीक करने का कोई मेरे पास आला तो है नहीं कि मैं इनके दिमाग ठीक कर लूँ, लेकिन मैं भरपूर मजम्मत करता हूँ इस चीज़ की, जिस तरीके से इनके लोग वहाँ पर इलेक्शन को सबोटाज करने के लिए लॉ एंड ऑर्डर की जो सिचुएशन क्रिएट कर रहे हैं वहाँ पर सुबह से, और जिस तरीके से भारत की बोली बोल रहे हैं और इनके उम्मीदवार इस तरह के बयान दे रहे हैं कि मैं भारत को पुकारूंगा, मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान से गद्दारी है। अच्छा अली अमीन गंडापुर साहब, मुस्लिम लीग नून तनकीद कर रही है आप लोगों पर, और आप लोगों पर इनफैक्ट धांधली का इल्ज़ाम लगा रही है, जबकि आपका ये कहना है कि ज़ाहिर है हुकूमत आज़ाद कश्मीर में उनकी है, लेकिन पीपल्स पार्टी भी वो भी आप लोगों को ही मुर्दर इल्ज़ाम ठहरा रही है। वो ये नहीं मानती कि आज़ाद कश्मीर में गवर्नमेंट मुस्लिम लीग नून की है। देखिए जी, ये तो सारे अब्बू बचाओ तहरीक चल रही है। ये जो PDM बना लेते हैं, इनको तो एक ही मसला है इमरान खान से, क्योंकि इमरान खान इनको एनआरओ नहीं दे रहा, तो ये तो अंदर से तो एक ही है, इनके मकासद तो एक ही है कि मुल्क को लूटो, कोई हमसे पूछे भी नहीं, और अगर कोई पूछेगा तो उसके खिलाफ इकट्ठे हो जाते हैं, जैसे इमरान खान के खिलाफ इकट्ठे हैं। आज इमरान खान को एनआरओ दे दे, ये इमरान खान जिंदाबाद के नारे मारेंगे। लेकिन बात यह है कि पीपल्स पार्टी ये क्या नहीं जानती कि वज़ीर आज़म किसका बैठा है वहाँ पे इस वक्त? क्या वो ये नहीं जानती इस वक्त हुकूमत किसकी है वहाँ पर? लेकिन अटैक इमरान खान के ऊपर जल्सों में आप देख लें। जी ठीक है अली अमीन गंडापुर साहब, बहुत तफसील से आपने बात की, और इस इलेक्शन के हवाले से आपने हमसे गुफ्तगू की, बहुत शुक्रिया आपका। तो जम्मू कश्मीर में इंतखाबी दंगल जारी है। 45 नशिस्तों पर 724 उम्मीदवार हैं जो कि मद्दे मुकाबिल हैं। रावलाकोट, बाग और मुजफ्फराबाद में पोलिंग स्टेशन पर वोटर्स जौक दर जौक वोट कास्ट करने आ रहे हैं। कहीं पोलिंग स्टेशन पर अमला ताखीर से पहुंचा तो कहीं इंतखाबी सामान वक्त पर ना पहुंचने की वजह से पोलिंग ताखीर से शुरू हुई।
آزاد جموں و کشمیر میں 11ویں عام انتخابات کے لیے میدان سج گیا. پولنگ جاری. 45 نشستوں پر 724 امیدوار مد مقابل. پی ٹی آئی، نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں کانٹے کا مقابلہ. اے آر وائی نیوز نے روایت برقرار رکھتے ہوئے پہلا ووٹ کاسٹ ہوتے دکھایا. راولاکوٹ، باغ اور مظفر آباد میں پولنگ اسٹیشنز پر ووٹرز کی لمبی قطاریں رہیں. راولاکوٹ کے پولنگ اسٹیشن میں انتخابی فہرستوں میں نام کا اندراج نہ ہونے پر ووٹرز نے احتجاج کیا. اہل 10 کوٹلی 3 کے پولنگ اسٹیشن نمبر 24 اور 25 پر انتخابی سامان نہ پہنچنے کے باعث پولنگ کے آغاز میں 40 منٹ کی تاخیر ہوئی. ہماری جو متعلقہ مور ہوتی ہے نا بیلٹ پیپر پر لگانے والی، وہ ابھی نہیں پہنچی تھی. میں نے آر او صاحب کو بتایا، وہ بھیج رہے ہیں. ہم نے متبادل جو ہے یہ دوسرے سینٹر سے مور منگوا لی. آزاد کشمیر کے چند پولنگ اسٹیشنز پر میڈیا کو کوریج کی اجازت نہیں دی گئی. صحافیوں کے احتجاج کے بعد چیف الیکشن کمشنر نے میڈیا کو کوریج کی اجازت دی. آزاد جموں و کشمیر الیکشن میں 32,20,000 کشمیری اپنا حق رائے دہی استعمال کر رہے ہیں. سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں. پاک فوج کے علاوہ 37,200 سیکیورٹی اہلکار تعینات. آزاد کشمیر پولیس کے 5,000 اہلکار بھی فرائض نبھا رہے ہیں. آزاد کشمیر انتخابات کے سلسلے میں پولنگ کا عمل جاری ہے. پولنگ ختم ہونے میں تقریباً 2 گھنٹے باقی ہیں. تازہ ترین صورتحال جانیں گے. مختلف علاقوں میں مختلف جگہوں میں موجود ہیں ہمارے نمائندگان. اس وقت ہمارے ساتھ راولاکوٹ سے راشد نذیر ہوں گے. راشد نذیر کی طرف بھی آئیں گے، لیکن چیف الیکشن کمشنر اس وقت میرپور میں گفتگو کر رہے ہیں میڈیا سے. پہلے آپ کو وہ دکھاتے ہیں. میں نے کہا میں کرتا ہوں معذرت. اب معذرت کر لی، بات ختم ہو گئی. اب اس میں سوال کرنے کی ضرورت نہیں. میں نے معذرت کر لی تھی ایز اے چیف الیکشن، معذرت کر لی. اگر ہمارے کسی، اب دیکھیں ڈی سی ہے بیچارہ، یہ ایس ایس پی ہے، کتنا ٹیکس ہوگا، وہ ضلع کا معاملہ اس کے لیے نا. وہ بندہ مر جائے اس ذمہ داری کس کے؟ ڈی سی ایس پی کی ہے. ٹینس ہوتے بندے، ہم بھی ٹینس سے، خود ٹینس سے. تو میں نے جا کر پرسنل معذرت کی میڈیا والوں سے. کافی اس طرح ہونا چاہیے. آپ کو مسئلہ یہاں بھی معذرت کرتا ہے نا. اوکے. میرپور میں چیف الیکشن کمشنر میڈیا ٹاک کر رہے تھے اور آج کے الیکشن کے حوالے سے بات کر رہے تھے. تو آج کے انتخابات کے سلسلے میں پولنگ کا عمل جاری ہے. پولنگ ختم ہونے میں صرف 2 گھنٹے رہ گئے، ایون 2 گھنٹے سے بھی کم کا وقت ہے. تو تازہ ترین صورتحال کیا ہے؟ ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. سردار رضا مظفر آباد سے ہمیں جوائن کریں گے اور راشد نذیر راولاکوٹ سے ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. سردار رضا کی جانب سب سے پہلے رخ کریں گے. سردار رضا بتائے گا کیسا ٹرن آؤٹ ہے؟ اب تو بہت ہی کم وقت رہ گیا ہے. جی بالکل، ٹرن آؤٹ جو ہے وہ آہستہ آہستہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. اور آپ دیکھ لیں کہ خواتین کی ایک بہت بڑی تعداد جو ہے اور مردوں کی بہت بڑی تعداد اس وقت پولنگ اسٹیشن کی طرف بڑھ رہی ہے اپنا حق رائے دہی استعمال کرنے کے لیے. میں اس وقت موجود ہوں چیلا باڑی کے مقام پہ اور یہاں پہ وارڈ 18 ہے اور اس وقت خواتین کے جو ہے 2400 سے زائد یہاں پہ خواتین اور مرد کے ووٹر رجسٹرڈ ہیں اور خواتین کے جو ہے وہ 1200 سے زائد ووٹر. خواتین کافی بڑی تعداد میں یہاں پہ موجود ہیں اور اپنا حق رائے دہی جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں. اور بلکہ خواتین جو ہے بچوں کے ساتھ یہاں پہ آئی ہیں اور مرد حضرات بھی جو بزرگ حضرات ہیں وہ بھی یہاں پہ تشریف لا رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ معذور افراد کی بھی بہت بڑی تعداد جو ہے وہ دیکھنے میں آئی ہے کہ وہ اپنا حق رائے دہی استعمال کرنے جا رہے ہیں. اگر بات کی جائے ڈویژن مظفر آباد کی تو وادی نیلم اور وادی جہلم میں بھی اس وقت بہت بڑی تعداد اپنے اپنے گھروں سے وہ نکل کر جوک در جوک اس وقت اپنا حق رائے دہی استعمال کریں مختلف پولنگ سٹیشنز پر. بالکل ٹھیک ہے، آپ بتا رہے ہیں سردار رضا لوگ آ رہے ہیں اور جوک در جوک آ رہے ہیں. رخ کریں گے راشد نذیر بھی ہمارے ساتھ. راشد نذیر، ٹرن آؤٹ کیسا ہے یہاں پر؟ اور چونکہ اب وقت بھی کم رہ گیا ہے تو لگ رہا ہے کہ مقررہ وقت کے اندر اندر تمام پولنگ کا عمل مکمل ہو جائے گا. جیسے ہی جو پولنگ کا عمل ہے، جو ٹائم ہے وہ کب ہوتا جا رہا ہے. لوگوں کی بڑی تعداد جو ہے پولنگ اسٹیشنوں کی طرف آ رہی ہے. جہاں پہ آپ دیکھیں، جس پولنگ اسٹیشن پہ آپ دیکھیں تو لمبی لائنیں لگی ہوئی ہیں. لوگوں کی بہت بڑی تعداد یہاں پہ ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے موجود ہے. جہاں خواتین بھی بڑی تعداد میں، بزرگ شہری تمام لوگ یہاں پہ جو ووٹ ڈالنے کے لیے نکل رہے ہیں. لیکن جو شہری ہیں ان کا یہ مطالبہ بھی ہے ساتھ کہ جو پولنگ کا ٹائم ہے وہ بڑھایا جائے، کیونکہ جس طرح سے لوگوں کی رش ہے. ویلکم بیک. مریم نواز کہتی ہیں نون لیگ کے کارکنان ڈٹ گئے، کارکنان ووٹ چوروں کو بے نقاب کر رہے ہیں. مریم نواز نے کہا کہ نواز شریف کی تحریک نے متحرک کارکنوں کو جنم دیا ہے. شاباش شیرو شاباش. انہوں نے کہا کہ ووٹ چوری کے باوجود بات نہ بنے تو بدماشی پر اتر آؤ، لیکن جو بھی کریں گے اپنے ہی تابوت میں کیل ٹھونکیں گے. کشمیریوں نے مودی کے یاروں کا بیانیہ مسترد کر دیا. وزیر مملکت فاروق حبیب کا کہنا ہے کہ اپوزیشن نے گلگت بلتستان میں نفرت انگیز تقریریں کی.
उन्हें बदतरीन शिकस्त हुई। वही मामला इन्होंने आज़ाद कश्मीर में दोहराया। कश्मीरियों की बात करने के बजाय इन्होंने अब्बू बचाओ मुहिम चलाई। ये तकरीरें इन्होंने गिलगित बाल्टिस्तान के अंदर भी की थी, बदतरीन इनको शिकस्त हुई थी, जमानतें इनकी जब्त हो गई। वही मामला इन्होंने दोबारा जो है वो आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर दोहराया। चूंकि इनको अवाम में पजीराई वहां पर हासिल नहीं हुई, मोदी के यारों को उन्होंने मुस्तरद कर दिया है। इनका जो बयानिया है वो बयानिया जो है वो मोदी नवाज बयानिया है, उसको तो कश्मीर के लोग किसी सूरत भी जो है वो एक्सेप्ट नहीं कर सकते। कश्मीरियों की स्ट्रगल को सलाम पेश करने की बजाय ये वहां जाकर अब्बू बचाओ मुहिम चलाएंगे तो अवाम इनको मुस्तरद करेगी। यही वजह है कि इन्होंने उससे पहले जो है वो धांधली का शोर मचाना शुरू किया। ये तो चोर मचाए शोर वाली बात है। वफाकी वज़ीर असद उमर कहते हैं कश्मीरी अवाम इमरान खान की तरफ देख रहे हैं, इंतखाबात में PTI कामयाब होगी। कश्मीर से जो आवाज़ सबको आ रही है वही मरियम नवाज तक पहुंच रही है, उनको शिकस्त नजर आ रही है। पार्टी को गिरते देखना तकलीफ दे अमल है। मरियम नवाज ने हारने की तैयारी शुरू कर दी है कि अवाम जो है वो इमरान खान की तरफ देख रहे हैं, तहरीक इंसाफ की तरफ देख रहे हैं, इंशाल्लाह ताला कामयाबी होगी। जो कश्मीर के अवाम से जो जमीन से आवाज सबको आ रही है वही वो मरियम नवाज तक भी पहुंच रही है। सर्वेज वो भी देख रही हैं और उनको नजर आ रहा है एक शिकस्त जो है वो, तो जाहिर है एक तकलीफ दे एक अमल है इस तरीके से अपनी पार्टी को गिरते हुए देखना। हारने की तैयारी जो है वो शुरू हो गई है। अगर वाकई में कोई धांधली हो रही होती तो जाहिर है वर्कर भी साथ उनके शामिल होते, लेकिन नजर आ रहा है जो ग्राउंड पे काम कर रहा है वो सबको नजर आ रहा है कि इलेक्शन किस तरफ जा रहा है और वो तहरीक इंसाफ की कामयाबी की तरफ इलेक्शन जा रहा है। वो पता नहीं है, तो ये नहीं समझ में आता है इन लोगों का कि ये बात जो है वो पाकिस्तान के अवाम को मुखातिब करके कर रहे होते हैं या ये इनकी इतनी ही नजरें जो है वो बैरूनी आकाओं की तरफ लगी हुई होती हैं कि शायद वहां से कोई मदद आ जाए। वो भी जमाना गुजर गया, इनको ये समझ जाना चाहिए। पीपल्स पार्टी के रहनुमा फैसल करीम कुंडी कहते हैं इंतखाबात में फैसला आवाम करे, हुकूमती मशीनरी न करे। पीपल्स पार्टी ने 21 शिकायतें इलेक्शन कमीशन में जमा करा दी हैं। डिप्टी स्पीकर और वफाकी वज़रा पोलिंग स्टेशंस में दंदनाते फिर रहे हैं। इसके बावजूद हम मुकाबला करेंगे और आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाएंगे। करे फैसला जो है वो हुकूमत की मशीनरी न करे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस वक्त तक 21 कंप्लेंट जो है वो इलेक्शन कमीशन के साथ जमा करा दिए हैं। आज जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्टें डिप्टी स्पीकर साहब कौमी असम्बली की है वो पोलिंग स्टेशन पे घूम रहे हैं। वफाकी वजीर पोलिंग स्टेशनों के अंदर दंदनाते फिर रहे हैं। बैलेट बॉक्सेस आपने देखे PTI के गाड़ियों में, सपोर्टर्स की गाड़ियों में आ रहे हैं। तो ये सबके सामने किस किस्म का इलेक्शन हो रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी हम इस किस्म के इलेक्शन में मुकाबला करेंगे और इंशाल्लाह हम ज्यादा से ज्यादा सीटें निकालेंगे और हम हुकूमत बनाएंगे। तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में जीत के लिए पुरज़्म है। PTI रहनुमाओं ने ट्विटर पर महाज संभाला हुआ है। कहते हैं इस बार आज़ाद कश्मीर में भी तब्दीली आ रही है। आजाद कश्मीर का इंतखाबी दंगल, PTI रहनुमा जीत के लिए पुरज़्म। ट्विटर पर रहनुमाओं ने महाज संभाल लिया। वफाकी वजीर असद उमर ने ट्वीट में कहा, रोक सको तो रोक लो, तब्दीली आई। वफाक, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान के बाद अब आज़ाद कश्मीर भी हमारा होगा। फवाद चौधरी ने कहा, आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात मकबूजा कश्मीर के लोगों के ख्वाबों को जिला बख्शते हैं। आज का इंतखाब इमरान खान के नए कश्मीर के नाम होगा। मुशीर दाखिला शहजाद अकबर ने कहा, कश्मीर अपने सफीर इमरान खान की आवाज पर लब्बैक कहेगा। आज PTI सबसे बड़ी जमात बनकर उभरेगी। वफाकी वजीर फरूख हबीब ने तनकीद करते हुए कहा, आज मोदी के यारों को करप्शन, मनी लॉन्ड्रिंग, जाली अकाउंट और सर्टिफाइड झूठों को बदतरीन शिकस्त होगी। शिबली फराज ने ट्वीट में कहा, पीपल्स पार्टी और नून लीग ने कश्मीरियों की खिदमत का मौका गवा दिया। वादी कश्मीर में भी तब्दीली की लहर चल पड़ी है। बुलेटिन में वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद। बुलेटिन में खुश आमदेद। वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा के मुआविन खुसूसी बराए इत्तलात कामरान बंगश ने इलेक्शन कैंप का दौरा किया। कामरान बंगश ने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जीत के लिए पुरअज़्म है। उनका मजीद क्या कहना था, जानते हैं अपने नुमाइंदे उस्मान अली से जो इसी वक्त उनके साथ ही मौजूद हैं। तो उस्मान, क्या मजीद गुफ्तगू कर रहे हैं कामरान साहब?
جی آزاد کشمیر الیکشن کے لیے پشاور میں بھی پولنگ کا عمل جاری ہے. 39 اور 45 کے لیے یہاں پر بھی پرامن طریقے سے صبح سے ہی پشاور کے جو مختلف سکول ہے وہاں پر پولنگ کا عمل جاری ہے, اور جو ووٹرز ہے وہ یہاں پر آ کر اپنا حق رائے دہی استعمال کرتے ہیں. کامران منگش صاحب بھی یہاں پر آئے ہوئے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں کہ انہوں نے پولنگ کے عمل کو کس طرح پایا ہے. پولنگ کیمپس کا دورہ کیا ہے, جو تحریک انصاف کے کیمپس ہیں اور جو دوسری جماعتوں کے ہیں. ورکر سے میں ملا ہوں, ان کو میں نے ریکویسٹ کی ہے کہ پرامن رہیں. پولیس کا شکریہ ادا کرتا ہوں میں, الیکشن کمیشن کے عملے کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. کچھ ایشوز جو ہمیں سامنے آ رہے ہیں, جو کچھ لوگوں نے ووٹس پچھلے کئی سال سے کاسٹ کیے ہوئے ہیں, وہ اس دفعہ پولنگ لسٹ میں, ووٹنگ لسٹ میں نہیں آئے ہوئے. تو یہ ایشو بھی میں الیکشن کمیشن سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس کو بھی دیکھ لے. اوور آل حالات اچھے ہیں, ورکرز جو ہے وہ بڑے موٹیویٹڈ ہیں. انشاءاللہ آج شام ہم جیت کا جشن منائیں گے. ان کو امید ہے کہ تحریک انصاف ہی یہاں سے کامیاب ہو گیا, اور کشمیر الیکشن سے تحریک انصاف کی جیت کی ان کو امید ہے. جی کشمیر میں جاری عام انتخابات کے سلسلے میں شانگلہ میں بھی پولنگ سٹیشن قائم کر دیا گیا ہے. شانگلہ میں کشمیریوں کے رجسٹرڈ ووٹوں کی تعداد صرف 2 ہے. پولنگ عملہ صبح سے انتظار میں ہے, لیکن تاحال کوئی ووٹ کاسٹ نہیں ہو سکا. اسی بارے میں مزید بتائیں گے سرفراز خان. جی بالکل, آزاد کشمیر میں جاری عام انتخابات کے سلسلے میں ضلع شانگلہ میں بھی پولنگ سٹیشن قائم کر دیا گیا ہے, اور یہاں جو رجسٹر کشمیری کمیونٹی ہے وہ آج اپنا حق رائے دہی استعمال کرنے کے لیے یہاں پہنچیں گے. اس وقت میں گورنمنٹ ہائی اسکول کروڑا میں موجود ہوں, جو پولنگ سٹیشن نمبر 35 ہے. ہمارے ساتھ یہاں پریزائڈنگ آفیسر موجود ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کہ شانگلہ میں کل رجسٹر ووٹرز کی تعداد کتنی ہے, اور یہاں ابھی تک کوئی ووٹ پول ہوا ہے کہ نہیں. جی شانگلہ میں رجسٹر ووٹ 2 ہے, ابھی تک کوئی بھی نہیں آیا ہے ووٹ پوسٹ کرنے کے لیے. الیکشن کمیشن کے قوانین کے مطابق پولنگ کا جو عمل ہے وہ صبح 8 بجے سے شام 5 بجے تک جاری رہے گا. دیکھنا یہ ہے کہ کوئی ووٹر یہاں ووٹ پول کرنے کے لیے آتا بھی ہے کہ نہیں. آزاد کشمیر انتخابات کے لیے منفرد اور انوکھے پولنگ اسٹیشن بھی قائم کیے گئے ہیں, جہاں رجسٹرڈ ووٹر صرف 1 ہے, جس کے لیے دن بھر عملہ ڈیوٹی انجام دے گا. بھی امیدوار کی قسمت بدل سکتا ہے. جی ہاں, آزاد کشمیر کے عام انتخابات کے لیے پاکستان کے چند شہروں میں پولنگ اسٹاف ایک ووٹر کے لیے دن بھر سیٹ پر موجود رہے گا. اچھے کو چنو, سچے کو چنو. لاڑکانہ میں LA34 کی نشست کے لیے صرف 1 خاتون ووٹر رجسٹرڈ ہیں. وہ ڈسٹرکٹ الیکشن کمیشنر آفس میں اپنا ووٹ کاسٹ کریں گی. بارکھان کے گورنمنٹ مڈل اسکول کوڈی موڑ میں بھی 1 خاتون ووٹر کے لیے پولنگ اسٹیشن قائم کیا گیا ہے. چنیوٹ میں آزاد جموں کشمیر کے انتخابات کے لیے 2 ووٹرز ہیں. دونوں ووٹرز کے لیے پولنگ کے عملے کے 3 اراکین جبکہ سیکیورٹی پر 40 جوان تعینات ہیں. برنو میں حلقہ ویلی 6 اور جموں 4 کے لیے صرف 2 خواتین کشمیری ووٹرز ڈگری کالج میں ووٹ ڈالیں گی. نواب شاہ میں انتخابات کے دوران صرف 9 ووٹرز اپنے ووٹ کا حق استعمال کریں گے. سانگھر میں 11 ووٹرز کے لیے پولنگ کا انتظام کیا گیا ہے. اس بلیٹن سے اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ ARYnews.tv. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arynews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.